नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम, मैं हूँ उमर इजाज़ और आप देख रहे हैं मेरा चैनल द रिसर्च। मेरी दुआ है कि अल्लाह की तरफ से अमन और रहमत आपका मुकद्दर हो। आज हमारा मौजू है हज़रत अवैस करनी रहमतुल्लाहि अलैह की शख्सियत। आपकी ज़ात ताबाइन की सरताज है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपकी निस्बत अरशाद फरमाया है कि अवैस अल-क़रनी खैरुत ताबईन बिअहसान व अत्फ़, यानी हज़रत अवैस करनी रहमतुल्लाहि अलैह एहसान और अत्फ़ की रूह से ताबाइन में बहुत अच्छे हैं। जिस शख्स की तारीफ़ ख़ुद रहमतुल आलमीन अपनी ज़ुबान मुबारक से फ़रमाएँ, मैं उसकी तारीफ़ कहाँ बयां कर सकता हूँ। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया कि मेरी उम्मत में एक मर्द ऐसा है जिसकी सिफारिश से अल्लाह ताला मेरी उम्मत के इतने गुनहगारों को क़यामत के दिन बख्श देगा जिस कदर कबीला रबिया और कबीला मज़हर के भेड़ों के बाल हैं। आपके सहाबा ने अर्ज़ की, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो कौन शख्स है और कहाँ रहता है? आपने इरशाद फरमाया कि अवैस उसका नाम है, कर्न में जो इलाका यमन में है वहाँ रहता है। सहाबा इकराम रज़ियल्लाहु ताला अन्हो के सवाल पर आपने इरशाद फरमाया कि मैंने उसको बातनी आंखों से देखा है। सहाबा ने अर्ज़ की, आपका ऐसा दोस्त हाजिर खिदमत क्यों नहीं हुआ? आपने फरमाया कि दो वजूहात हैं, ग़लबा हाल और ताज़ीम शरीयत। उसकी वालदा ज़ाइफ़ नाबीना और मोमना है, वो शुतरबानी करके उसकी खिदमत बजा लाता है। फिर सवाल किया कि हम उसकी ज़ियारत कर सकते हैं? आपने फरमाया नहीं, अलबत्ता उमर और अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हो उसको देखेंगे। जब तुम उससे मिलो तो मेरा सलाम कहना और मेरी उम्मत के हक़ में दुआ के लिए इल्तमास करना। मनकूल है कि जब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विसाल का वक्त करीब आया तो सहाबा ने अर्ज़ की कि आपका मुरक्का किसको दिया जाए? आपने फरमाया अवैस करनी को। चुनाचा जब हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हो की खिलाफत के वक्त में जनाब फ़ारूक और हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हो कूफा में तशरीफ़ लाए तो अहले नज्द से हज़रत अवैस रहमतुल्लाहि अलैह का पता पूछा। एक शख्स ने उठकर अर्ज़ की कि मैं उसको जानता तो नहीं, लेकिन एक दीवाना सा शुतरबान ज़रूर यहाँ रहता है जो आबादी में कभी नहीं आता। चुनाचा हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हो और हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हो उसके बताए हुए पता के मुताबिक वहाँ तशरीफ़ ले गए तो देखा कि जनाब अवैस रहमतुल्लाहि अलैह नमाज में मसरूफ़ हैं। पाँव की आहट महसूस करके नमाज को कोता किया और अस्सलामु अलैकुम कहा। जनाब फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हो ने जवाब सलाम अर्ज़ करने के बाद आपसे नाम पूछा। आपने जवाब दिया अब्दुल्ला। हज़रत फ़ारूक ने फरमाया, हम सब अब्दुल्ला यानी खुदा के ग़ुलाम हैं, अपना ख़ास नाम अरशाद फरमाइए। आपने जवाब दिया अवैस। फिर हज़रत फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हो ने फरमाया, अपना दायां हाथ दिखाइए। तब आपने अपना दायां हाथ दिखाया। जो निशान जनाब रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था उसको देख के जनाब फ़ारूक ने फरमाया कि जनाब रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपको सलाम भेजा है और अपना मुरक्कर साल फरमाया है और वसीयत फरमाई है कि मेरी उम्मत के लिए दुआ फरमाएं। आपने फरमाया कि हे उमर, तुम मुझसे बेहतर दुआ कर सकते हो। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने जवाब दिया कि मैं भी यही काम करता हूँ, आप हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वसीयत बजा लाएँ। अवैस रहमतुल्लाहि अलैह ने कहा, हे उमर, शायद कोई और अवैस है जिसको वसीयत दी गई होगी। फ़ारूक आदम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया, नहीं, हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने आप ही का निशान दिया था। जो निशान उन्होंने फरमाया था वो निशान हमने देख लिया है। उसके बाद अवैस रहमतुल्लाहि अलैह ने कहा, अच्छा हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का लिबास लाओ ताकि मैं दुआ करूं। ये कहकर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुरक्का लेकर ज़रा फासले पर जाकर सरबजूद हो गए और अर्ज़ किया कि खुदा, उस वक्त तक तेरे हबीब का मुरक्का न पहनूंगा जब तक तू सारी उम्मत को न बख्श दे, क्योंकि रसालत माआब ने उम्मत को मेरे हवाले किया है। आवाज़ आई कि चंद आदमियों को तेरी खातिर बख्श दिया। आपने फिर अर्ज़ की कि मैं सबको बख्शाना चाहता हूँ। इसी कहलो काल में जब सिफारिश की तादाद बढ़ती जा रही थी, हज़रत उमर और जनाब मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु तशरीफ़ ले आए। हज़रत अवैस रहमतुल्लाहि अलैह ने उनको देख कर फरमाया, काश तुम लोग ज़रा और सब्र करते तो मैं सारी उम्मत बख्शवा देता, क्योंकि मैंने जनाब बारी
تعالیٰ میں عرض کی تھی کہ جب تک تو ساری امت کو نہ بخش دے گا میں یہ مرقع نہیں پہنوں گا۔ بعد ازاں اویس رحمۃ اللہ علیہ نے وہ مرقع پہن لیا۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب آپ کی طرف نگاہ کی تو خلافت سے جی بھر گیا اور فرمایا کہ کوئی ہے جو خلافت کو ایک روٹی کے عوض مجھ سے خرید لے؟ اویس رحمۃ اللہ علیہ نے کہا جو عقل مند نہ ہوگا وہی خریدے گا، خرید و فروخت کا یہاں کیا ذکر، پھینک دو، جس کا جی چاہے گا اٹھا لے گا۔ اس کے بعد آپ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا مرقع پہن کر فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے اس لباس کے طفیل قبیلہ بنی ربیع اور بنی مضر کے بھیڑوں کے بال کے برابر امت محمدیہ کو بخش دیا۔ اس کے بعد حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے پوچھا آپ نے جناب رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کیوں نہیں کی؟ اویس رحمۃ اللہ علیہ نے پوچھا تم نے زیارت کی ہے؟ آپ نے کہا ہاں۔ پھر اویس نے پوچھا اگر یہ درست ہے تو بتاؤ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے آبرو پہ واسطہ تھے یا نہیں؟ مگر حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ اس سوال کا جواب نہ دے سکے۔ ازاں بعد حضرت اویس رحمۃ اللہ علیہ نے سوال کیا آپ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کے دوست ہیں، بتائیے احد کے دن جب آپ کے دانت مبارک شہید ہوئے تو وہ کون سے دانت تھے؟ اس کے بعد اویس رحمۃ اللہ علیہ نے اپنا منہ کھول کر دکھایا مجھے معلوم نہ تھا کہ کون سے دانت شہید ہوئے ہیں، اس لیے میں نے اپنے سب دانت توڑ ڈالے تب قرار آیا۔ جناب فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور مرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر رکت طاری ہو گئی اور کہنے لگے کہ منصب ادب کچھ اور ہی شے ہے۔ پھر حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کی کہ میرے لیے دعا کیجیے۔ آپ نے فرمایا کہ میں ہر نماز میں دعا کرتا ہوں، اگر تم قبر میں ایمان سلامت لے جاؤ گے تو میری دعا خود تم کو تلاش کر لے گی، ورنہ میں دعا کو ضائع نہیں کرنا چاہتا۔ پھر حضرت فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا میں آپ کے لیے کچھ پیش کروں؟ آپ نے جیب میں ہاتھ ڈال کر 2 درہم باہر نکالے اور فرمایا میں نے شتربانی سے یہ دام کمائے ہیں، اگر آپ اس بات کی ذمہ داری لیں کہ میں ان کے خرچ کرنے تک زندہ رہوں گا تو اور دے دیں۔ پھر فرمایا اب آپ تشریف لے جائیں، قیامت قریب ہے، میں زیادہ راہ حاصل کرنے کی فکر میں ہوں۔ چنانچہ دونوں واپس تشریف لے آئے اور ربی کا قول ہے کہ اویس رحمۃ اللہ علیہ کی تلاش میں روانہ ہوا۔ چنانچہ جب میں ان کے پاس پہنچا وہ صبح کی نماز میں مشغول تھے، نماز سے فارغ ہو کر تسبیح شروع کی یہاں تک کہ ظہر کی نماز کا وقت آ گیا۔ اسی طرح 2 نمازوں کے درمیان تسبیح پڑھتے اور وقت پر نماز ادا فرماتے، یہاں تک کہ 3 دن کامل گزر گئے، نہ کچھ کھایا نہ پیا اور نہ آرام کیا۔ چوتھی رات میں نے دیکھا کہ یوں ہی ذرا سی آنکھ لگی مگر فوراً بیدار ہو کر مناجات کرنے لگے کہ خداوندہ میں ایسی آنکھ سے جو زیادہ سوئے اور ایسے پیٹ سے جو زیادہ کھائے تیری پناہ چاہتا ہوں۔ میں نے یہ حال دیکھ کر اپنے دل میں کہا میرے لیے اتنی ہی بات کافی ہے۔ کچھ اقوال اویس رحمۃ اللہ علیہ ہیں جو میں آپ سے شیئر کرنا چاہتا ہوں۔ جس شخص نے خدا کو پہچان لیا اس پر کوئی چیز مخفی نہ رہی، جس شخص نے خدا کو سمجھا وہ ہر چیز کو سمجھ جاتا ہے۔ تنہائی میں سلامتی ہے، دل کو حاضر رکھو تاکہ غیر کو اس میں دخل میسر نہ ہو۔ سربلندی عاجزی میں ہے، سرداری سچائی میں ہے، فخر میں ہے، نسبت پرہیزگاری میں ہے، بزرگی قناعت میں ہے، استغنا توکل میں ہے۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا اور ساتھ میں بیل آئیکن کو بھی دبانا مت بھولیے گا۔ اور آپ کو اس قسم کی اور بھی فارمیٹیو ویڈیو چاہیے ہوں اس سے ریلیٹڈ، کسی چیز سے بھی ریلیٹڈ، تو آپ ہمیں کامنٹ باکس میں کامنٹ کر سکتے ہیں۔ تب تک کے لیے خدا حافظ، اپنا خیال رکھیے گا، فی امان اللہ۔